कहते हैं उसे समझ लें। मरफूआत यानी नॉमिनेटिव केस वाला नॉन, ठीक है। यानी मरफूआत उसे कहते हैं, मरफूआत मरफूउन की जमा है। मरफू कहते हैं उस इस्म को जिस पर रफा यानी पेश हो। मरफू उस इस्म को कहते हैं जिस पर रफा यानी पेश हो, ठीक है। तो रफा वाले जो इस्म हैं वो कितने हैं? वो 8 हैं। पहला क्या था? फाइल था, यानी फाइल के आखिर में जो हरकत आती है, जो इराब आता है, वो रफा आता है यानी पेश आता है, ठीक है। जैसे जारिबुन मारने वाला, तो जारिबुन के आखिर में क्या आया? रफा आया। मरफूआत यानी वो अस्मा जिनका इराब रफा है। रफा कहते हैं पेश को, और जिस इसमें पर रफा होगा यानी पेश होगा उसको मरफू कहेंगे, और मरफू की जमा मरफूआत है, ठीक है। तो वो 8 हैं। मरफूआत जो है 8 हैं। ऐसे अस्मा जिनकी एराब, जिनका एराब हरकत रफा होता है, वो 8 हैं। फाइल है, नायब फाइल है, मुब्तदा है, खबर है, हुरूफ मुशब्बा बिलफेल की खबर है, अफ़ाल नाक़िसा का इस्म है, और मा और ला मुशाबे बलैसा का इस्म है, और फिर लाए नफी जिन्स की खबर है, ठीक है। ये कल पढ़ाई हुई थी। उसके बाद फाइल किसे कहते हैं? फाइल वो इसमें है जिसकी तरफ फेल की निस्बत की गई हो, यानी फेल कहते हैं काम को। दुनिया का कोई भी काम वजूद में आएगा तो उसके लिए जरूरी है कि कोई काम करने वाला भी हो, यानी फाइल भी हो, ठीक है। और वो जो काम होता है उसी फाइल के जरिए वजूद में आता है। फाइल वो इसमें है जिसकी तरफ फेल की निस्बत की गई हो, और वो फेल उस इसम के जरिए वजूद में आया हो। जैसे कामा ज़ैदुन में, कामा ज़ैदुन एक सेंटेंस है, वर्बल सेंटेंस है, जुमला फेलिया है, ठीक है। इसमें जैद फाइल है। जैद क्या है? जैद है क्या? इसम है। जैद इसम है। जैद एक ऐसा इसम है जो फाइल बन रहा है, ठीक है, क्योंकि उसकी तरफ खड़े होने की निस्बत की गई है। इस सेंटेंस में कामा ज़ैदुन में जैद की तरफ खड़े होने की निस्बत की गई है, और खड़ा होना जो है इसी जैद के जरिए से वजूद में आया है, कोई और दूसरा इंसान खड़ा नहीं हुआ है, ठीक है। उसके बाद फाइल कभी इसमें जाहिर होता है यानी रिटन होता है, और कभी जमीर होती है, जैसे अकल तू। उसके बाद दूसरा कायदा क्या था? फाइल कभी जमीर बारिज यानी ऐसी जमीर जो बिल्कुल दिख रही हो होती है, जैसे अकल तू में तू सभी को दिख रहा है, ठीक है, और ये तू जो है ये जमीर है, जमीर बारिज है। और कभी मुस्ततिर होती है यानी पोशीदा होती है, जैसे ज़राबा के अंदर हुआ जमीर पोशीदा है, ठीक है। उसके बाद तीसरा कायदा था, जब फाइल इसमें जाहिर हो तो फेल हमेशा मुफरद आएगा, यानी काम करने वाला जो लफ्ज काम करने वाले को बतला रहा है, यानी इसमें फाइल को बतला रहा है, अगर वो लफ्जों में हो, रिटन में हो, ठीक है, इसमें जाहिर हो, तो फिर उसके लिए जो हम फेल लाएंगे हमेशा मुफरद लाएंगे, सिंगुलर फॉर्म लाएंगे। उसके बाद आखिरी कायदा क्या था? कायदा, जब फाइल जमीर हो, फाइल क्या हो? इसमें नहीं हो बल्कि जमीर हो, ठीक है, या फिर लौटने वाली जमीर हो, तो फेल फाइल के मुताबिक आएगा, यानी वाहिद के लिए वाहिद, तस्निया के लिए तस्निया, और जमा के लिए जमा। जैसे अर्रजुलु ज़रबा, इस सेंटेंस में अर्रजुलु मुब्तदा है, और ज़रबा के अंदर जो हुआ जमीर फाइल है, पोशीदा है, वही इसका फाइल है, यही लौट रही है। ज़रबा के अंदर जो हुआ जमीर पोशीदा है वो लौट रही है अर्रजुल की तरफ, यानी ज़रबा के अंदर जो हुआ जमीर हिडन है, हिया इंग्लिश में ही कहेंगे, उसका जो एंटीसीडेंट है, मर्जा कहते हैं उर्दू में, वो है अर्रजुल, ठीक है। तो जो लौटने वाली जमीर है वो भी वाहिद है, और जिसकी तरफ लौट रही है वो भी वाहिद है। ऐसा नहीं हो सकता कि लौटने वाली जमीर वाहिद हो और जिसकी तरफ लौट रही है वो तस्निया हो या फिर जमा हो, ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है। जब ये कंडीशन होगा तो फिर क्या होगा? वाहिद, ठीक है, वाहिद की तरफ लौटने वाली जमीर के लिए वाहिद वर्ब लाएंगे, और तस्निया की तरफ लौटने वाली जमीर होगी तो तस्निया लाएंगे, और जमा की तरफ लौटने वाली रहेगी
ज़मीर तो फिर हम फेल को जमा लाएंगे, जैसे ज़रबू लाए हैं, ठीक है। इसके बाद सबसे नीचे एक लास्ट कवायद जो था वो बता रहे हैं कि जब फाइल ज़मीर जो पोशीदा ज़मीर है वो जमा मुकस्सर की तरफ लौटने वाली ज़मीर हो, यानी ब्रोकन प्लूरल की तरफ लौटने वाला ज़मीर हो, तो फिर फेल को जमा मुजक्कर लाने में और जमा मुअन्नस लाने में इख्तियार है। आप चाहे तो जमा मुजक्कर लाएं जैसा कि ज़रबू लाया है, और आप चाहे तो ज़रबत ला सकते हैं जमा मुअन्नस, ठीक है। ये कल के सबक का खुलासा था। अब आ जाते हैं अगली आज के सबक पे। सफ़ा नंबर 16, 13वां सबक। इससे पहले आपने क्या पढ़ा? मरफूआत की 8 किस्में हैं, कल जो पढ़े थे। मरफूआत की 8 किस्में हैं, उनमें से पहला फाइल था। फाइल की डिटेल को पढ़कर आ रहे हैं, फाइल की डिटेल को पढ़कर आ रहे हैं। अब एक है नायब फाइल, एक है नायब फाइल। नायब फाइल किससे कहते हैं? तो गौर से सुने। नायब फाइल वो मफऊल बिही है, नायब फाइल वो मफऊल बिही है जिसकी तरफ पहले मजहूल की निस्बत की गई हो और उसका फाइल मालूम ना हो। फिर से देखेंगे, नायब फाइल किसे कहते हैं? जैसे एक मिनट, नायब फाइल किसे कहते हैं? नायब फाइल वो मफूल भी, ये मफूल भी टर्म जो आ रहा है इसको समझ लें, मफूल भी यानी ऑब्जेक्ट, ठीक है। नायब फाइल वो मफूल भी है जिसकी तरफ पहले मजहूल की निस्बत की गई है, ठीक है, और उसका फाइल मालूम ना हो, और उसका फाइल मालूम ना हो। इससे पहले जो आप फाइल की तारीफ में और फाइल की डिटेल में आपने पढ़ा कि फाइल क्या है? फाइल क्या है कि जिसकी तरफ फेल की निस्बत की गई हो और वो फेल उसी के जरिए से वजूद में आया हो, ठीक है। जैसे आपने क्या पढ़ा इससे पहले, जस्ट देखना पड़ेगा। हाँ, कामा जैदुन जो आपने पढ़ा, कामा जैदुन में, कामा जैदुन यानी जैद खड़ा हुआ, तो जैद की तरफ खड़े होने की निस्बत की जा रही है और जैद के जरिए से क़याम यानी खड़ा होना पाया जा रहा है, ठीक है। तो कामा जैदुन में कामा जो है, कामा जो फेल है वो फेले मुस्बत है, नहीं फेले मुस्बत नहीं, मारूफ है, फेले मारूफ, ठीक है। और इस नायब फाइल में जो आप पढ़ेंगे तो इसकी तरफ जो निस्बत की जा रही है ये फेले मजहूल है। अब ये फेले मारूफ और फेले मजहूल किसे कहते हैं? कामा जैदुन जो कल के सबक में गुजरा, ठीक है, कामा जैदुन जैद खड़ा हुआ, जैद की तरफ खड़े होने की निस्बत की जा रही है और खड़ा होना जैद के जरिए से पाया जा रहा है, ठीक है। तो कामा जो है एक्टिव वॉइस है, क्या है? एक्टिव वॉइस है। और आज का जो है उकीला जो है, उकीला या फिर नायब फाइल में कोई भी एग्जाम्पल जो लाएंगे नायब फाइल के तौर पे, तो ये आपको एक्टिव वॉइस नहीं बल्कि पैसिव वॉइस होगा। अब एक्टिव वॉइस किसे कहते हैं और पैसिव वॉइस किसे कहते हैं, यानी फेले मारूफ किसे कहते हैं और फेले मजहूल किसे कहते हैं? तो फेले मारूफ की पहले तारीफ सुने। फेले मारूफ वो फेल है जिसका फाइल यानी काम करने वाला मालूम हो, मालूम हो, मालूम हो, चाहे रिटेन हो चाहे अंडरस्टूड हो, चाहे रिटेन हो चाहे अंडरस्टूड हो, ठीक है। यानी मालूम हो किसी भी हाल में, चाहे लफ्जों में हो चाहे जहनों में हो, समझा गया हो, ठीक है, उसे कहेंगे फेले मारूफ। जैसा कि कामा जैदुन में कामा लिखा हुआ है, कामा लिखा हुआ है, ठीक है। क्या कहते हैं, नहीं, कामा का जो फाइल है जैदुन वो लिखा हुआ है, ठीक है। पहले मारूफ और पहले मजहूल को अच्छी तरह समझें, यानी एक्टिव वॉइस एंड पैसिव वॉइस को। पहले मारूफ उसे कहते हैं जिसका फाइल यानी काम करने वाला मालूम हो, मालूम हो यानी या तो लिखा हुआ हो या फिर अंडरस्टूड हो, समझा गया हो। जैसे कामा जैदुन में जैदुन लफ्जों में लिखा हुआ है, ठीक है, कल के सबक का लफ्जों में लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये वो क्या हो गया, वो फाइल हो गया। लेकिन अगर उसी की जगह हम दूसरा एग्जाम्पल देते हैं, जराबा उसने मारा, एक तो हो गया मारना, एक हो गया मारने वाला,
تو ضربہ کے اندر جو ہوا ضمیر جو پوشیدہ ہے، جو سمجھا گیا ہے، جو انڈرسٹوڈ ہے، وہ کیا ہے؟ ضربہ کا فاعل ہے، ٹھیک ہے؟ تو فعل معروف میں دو دو کنڈیشن ہوتی ہے، یا تو لکھا ہوا ہوتا ہے فاعل فعل معروف کا، یا پھر فاعل کو سمجھا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن فعل مجہول میں یاد رکھیں گے، فعل مجہول میں، ٹھیک ہے، کہ اس کا فاعل نہ تو لکھا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور نہ ہی سمجھا جاتا ہے، بلکہ یوں کہے کہ فاعل ہوتا ہی نہیں ہے، فاعل ہوتا ہی نہیں ہے، اس کے بجائے نائب فاعل میں کیا آتا ہے؟ اس کے بجائے کیا آتا ہے؟ نائب فاعل آتا ہے۔ فعل مجہول کے بعد جو آبجیکٹ رہتا ہے، جو مفعول بھی رہتا ہے، اسی کو فاعل کا درجہ کسی درجے میں دے دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اسی کو نائب فاعل کا درجہ دے دیا جاتا ہے، یعنی اسی کو کیا کہتے ہیں، نائب کا کی ذمہ داری دے دی جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ اب دیکھیں نائب فاعل، نائب فاعل وہ مفعول بھی ہے جس کی طرف فعل مجہول کی نسبت کی گئی ہو اور اس کا فاعل معلوم نہ ہو، جیسے اکیل الخبزو، روٹی کھائی گئی، اکیل الخبزو، روٹی کھائی گئی۔ دیکھیں اکیلا جو فعل ہے یہ فعل مجہول ہے، ٹھیک ہے؟ اس کا فاعل نہ تو لفظوں میں لکھا ہوا ہے اور نہ تو سمجھا گیا، ٹھیک ہے؟ ایک بات ہو گئی۔ اسی سے اگر آپ فعل معروف، اسی مادہ سے فعل معروف اگر سمجھنا چاہیں گے تو ہوگا اکلا، اگر لگا دیں اس کو اکیلا کو اکلا بنا دیں، اکل الخبزو، تو پھر غلط ہو جائے گا۔ پھر جانتے ہیں آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ خبزو پہ زبر دینا پڑے گا، کیونکہ خبزو کیا تھا؟ خبزو آبجیکٹ تھا، آبجیکٹ یعنی مفعول بھی تھا، اور مفعول بھی پہ کیا ہوتا ہے؟ نصب ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اکالا، اس نے کھایا، اکالا کے اندر جو ہوا ضمیر تھا وہ ہو جاتا ہے اس کا فاعل، اور الخبز جو ہو جاتا ہے آبجیکٹ ہو جاتا ہے۔ اکل الخبز، اکل الخبزہ کے معنی ہوتے ہیں کہ اس نے روٹی کھایا، ٹھیک ہے؟ لیکن یہاں پہ اکالا نہیں دیا ہوا بلکہ اکیلا دیا ہوا، فعل مجہول، روٹی کھائی گئی، ترجمہ کیا ہے؟ اکیل الخبز کا، روٹی کھائی گئی، ٹھیک ہے؟ کھانے والا کون ہے یہ نہ تو لفظوں میں لکھا ہوا اور نہ تو سمجھا گیا، ٹھیک ہے؟ لیکن جس چیز پہ اثر ہوا ہے کام کا وہ چیز یہاں پہ مینشن ہے، الخبزو، روٹی ہی کھائی گئی ہے۔ تو یہ جو الخبزو ہے فعل معروف کے کنڈیشن میں صرف مفعول بھی تھا اور اس پہ زبر آتا، ٹھیک ہے؟ لیکن فعل مجہول کی کنڈیشن میں وہی مفعول بھی کو کیا بنا دیا؟ نائب فاعل بنا دیا، نائب فاعل، ٹھیک ہے؟ نائب فاعل بنا دیا، اور نائب فاعل کو بہت سارے معاملوں میں وہی کیا نائب فاعل کو اسی طرح سے ٹریٹ کیا جاتا ہے جیسا کہ ہم کیا کہتے ہیں، فاعل کو ٹریٹ کرتے ہیں۔ فاعل پہ رفع ہوتا ہے تو نائب فاعل پہ بھی رفع ہوگا، ٹھیک ہے؟ اکیل الخبز، اکیلا کے معنی کھائی گئی، الخبز روٹی، ٹھیک ہے؟ تو یہ کیا ہو گیا؟ مفعول بھی، تو مفعول بھی تو حالت رفعی یعنی اس حالت نسبی یعنی اس پہ زبر ہوتا ہے، حالت نسبی یعنی اس پہ زبر ہوتا ہے، تو اس پہ پیش کیوں آیا؟ اس لیے آیا کہ اس سے پہلے جو فعل ہے یہ فعل مجہول ہے، اکیلا، کھائی گئی، اس کا فاعل پتہ نہیں ہے کس نے کھایا، نہ تو لفظوں میں نہ تو ذہنوں میں، ٹھیک ہے؟ تو اس الخبزو کو جو پہلے اکل الخبزہ میں مفعول بھی تھا اس کو نائب فاعل بنا دیا، ٹھیک ہے؟ اکیل الخبزو، روٹی کھائی گئی، اس میں یعنی اس سینٹنس میں فاعل یعنی کھانے والے کا تذکرہ نہیں ہے، کھانے والے کا کوئی تذکرہ نہیں، کس نے کھایا، اس لیے یہ فعل مجہول ہے، یہ جو اکیلا ہے یہ فعل مجہول ہے، کیوں؟ کیونکہ کھانے والے کا تذکرہ نہیں ہے، اور الخبزو جو ہے نائب فاعل ہے، الخبزو نائب فاعل ہے جو حقیقت میں مفعول بھی ہے، ٹھیک ہے؟ جو حقیقت میں مفعول بھی ہے۔ یہ الخبزو جو ہے روٹی کھائی گئی ہے، تو روٹی پہ کھانے کا کسی کام کا اثر ہونا
ये ऑब्जेक्ट को बतलाता है, मफूल बिही को बतलाता है, ठीक है, मफूल बिही को बतलाता है। लेकिन जब इससे पहले पहले मजहूल है तो इसको क्या बना दिया गया, नायब फाइल बना दिया गया, जो हकीकत में मफूल बिही है। आगे बोल रहे हैं कि नायब फाइल को मफऊलो मालम युसम्मा फाइलुहु भी कहते हैं। ये अरबी में लिखा हुआ है, मफऊलो मालम युसम्मा फाइलुहु, ठीक है। अब इसे इसका तर्जमा आगे बता रहे हैं। नायब फाइल को मफऊलो मालम युसम्मा फाइलुहु भी कहते हैं, ठीक है, यानी ऐसे फेल का मफऊल जिसका फाइल का नाम नहीं लिया गया। नायब फाइल ही को मफऊल मालम युसम्मा फाइलहु कहते हैं। मफूलो मफूल, मालम युसम्मा नहीं लिया गया नाम, फाइलहु उसके फाइल का, ठीक है। नायब फाइल को मफूल मालम युसम्मा फाइलहु भी कहते हैं, यानी ऐसे फेल का मफऊल जिसके फाइल का नाम नहीं लिया गया है। जी, यहाँ तक बात समझ में आई या फिर कोई परेशानी है तो बताएं। कोई भी, आसान साहब। नहीं, ये तो समझ में आ गया, अगर रोटी खाई गई इसमें कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, हाँ सब्जेक्ट नहीं है, ठीक जी, है। लेकिन जिसमें सब्जेक्ट है वो कौन सा वर्ड और सेंटेंस से होगा? देखिए ये जो उकीलल खुब्जू है ना, तो इसमें हम्म, उकीला का पहले तर्जमा देखिए। उकीला के माना होगा खाई गई, ठीक है। हम्म, अब ये एक्टिव वॉइस है या पैसिव वॉइस है, पहले ये क्लियर कीजिए। एक्टिव वॉइस किसे कहते हैं और पैसिव वॉइस किसे कहते हैं। उसी को उर्दू में फेले मारूफ और फेले मजहूल, पहले इसी को समझिए अलग अलग करके, ठीक है। उकीला जो है खाई गई, नॉट उसने खाया या मैंने खाया या तूने खाया, कुछ भी नहीं है। अगर होगा उसने खाया तो उसने जो हो रहा है ये फाइल बन जाता, मैंने खाया तो मैं क्या हो जाता, फाइल बन जाता, ठीक है। उन सब ने खाया, वो एक मर्द ने खाया, वो एक औरतों ने खाया, कुछ भी खाया, किसी ने भी खाया, ने जब आ जाता ना तो फिर वो फाइल बन जाता। लेकिन यहाँ पे इसका तर्जमा क्या हो रहा, उकीला का खाई गई। अब बताएं इसमें फाइल आप दिखा दें, उकीला में कोई फाइल है, पता चल रहा है फाइल नहीं है। इसका मतलब क्या है, ये फेले मजहूल है, ठीक है, फेले मजहूल है। तो फेले मजहूल के बाद जो लफ्ज आता है वो नायब फाइल होता है। जैसे फेले मारूफ, इसी उकीला से हम फेले मारूफ बताते हैं। अकला, अकला का तर्जमा होगा उसने खाया। एक अलिफ काफ लाम, इसका माना होगा खाना, अकलुन के माना, और जो उसके अंदर छुपी हुई जमीर है वही उसका फाइल है, उसने, ठीक है, उसने तो खाया इसमें तो आ फेल, गया सब्जेक्ट, आ गया इसमें, हाँ इसमें फेल फाइल सब्जेक्ट हो आ गया। गया। उसने खाया फेल फाइल हो गया। और हम्म, उसके बाद अलखुब्जा लगाएंगे तो वो ये अलखुब्जा क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्ट हो जाएगा, ठीक है। हम्म, फेले मारूफ ठीक। के बाद जब रहेगा अगर अलखुब्ज तो वो ऑब्जेक्ट हो जाएगा। लेकिन फेले मजहूल के बाद है ना तो ये नायब फाइल कहलाएगा, ठीक है। ठीक है, ठीक है। जो दर हकीकत क्या था, ऑब्जेक्ट यानी मफूल भी था कि नहीं था, हम्म, ठीक है। अगर एक हम ही में आ बोलेंगे गया दोनों। हाँ ठीक हाँ, है। देखिए इसी को एक्टिव वॉइस में समझा रहा हूँ। अकल खुब्जा, उसने रोटी खाई। तीन चीज है इसमें, ठीक। तीन बातें हैं, एक खाई और एक उसने और एक रोटी। खाई फेल हो गया, उसने फाइल हो गया, और रोटी मफूल यानी ऑब्जेक्ट हो गया, ठीक है। लेकिन उसी को हम फेले मजहूल में जब लेके आ रहे हैं तो फेले मजहूल का चूंकि फाइल नहीं होता, ठीक है, और फाइल का जो दर्जा होता है ना, जो हुक्म होता है ना, वही मफूल बिही को दे देते हैं, हम्म, समझे। यही वजह है कि फाइल पे रफा होता है तो नायब फाइल पे भी रफा होगा, यानी पेश हम्म, होगा, वरना तो ठीक है। अलखुब्ज पे जबर आना चाहिए था, हम्म, ठीक है। लास्ट में कह रहे हैं कि नायब फाइल को मफूल मालम युसम्मा फाइलुहु कहते हैं। मफूल मफूल, मालम युसम्मा नहीं लिया गया नाम, फाइलुहु जिसके फाइल का, मफूल मालम युसम्मा फाइलुहु जिसके फाइल का नाम नहीं लिया गया हो, ठीक है। नायब फाइल को मफूल मालम युसम्मा फाइलुहु भी कहते हैं, यानी ऐसे फेल का मफूल जिसके फाइल का नाम नहीं लिया गया। तो उकीला के फाइल का नाम लिया गया है, उकीला खाई गई, नाम लिया गया है, नहीं लिया गया, ठीक है। तो इसको
یہ نائب فاعل ہے، ٹھیک ہے، نائب فاعل ہے، نہیں اکیلا، اکیلا فعل مجہول ہے، الخبزو جو ہے یہ نائب فاعل ہے، الخبزو، الخبزو جو در حقیقت مفعول بھی ہے، ٹھیک ہے، اس کا جو فاعل ہے، اس کو جو کھانے والا ہے وہ نہیں پتا ہے، تو اسی کو مفعول ما لم یسمى فاعلہ کہہ رہے ہیں۔ آگے ہے قاعدہ، ایکچولی بارش ہو رہی ہے تو تھوڑا ہم اندر پڑھا رہے ہیں، اس لیے تھوڑا پرابلم ہو رہا ہے۔ قاعدہ، فعل کے واحد تثنیہ اور جمع لانے میں نائب فاعل کا حکم فاعل کی طرح ہے۔ فعل کے واحد تثنیہ اور جمع، واحد ایک کو، تثنیہ دو کو، جمع دو سے زیادہ کو کہتے ہیں۔ فعل کے واحد تثنیہ اور جمع لانے میں نائب فاعل کا حکم فاعل کی طرح ہے۔ اس کو سمجھنے کے لیے آپ کو پیچھے جانا پڑے گا، جسٹ ایک منٹ۔ دیکھیے فاعل کے بارے میں کیا تھا پہلے، فاعل کبھی اس میں ظاہر ہوتا ہے جیسے قام زید، اور کبھی ضمیر ہوتی ہے جیسے اکلت، ٹھیک ہے، تو یہی حکم کس کا ہے، کیا کہتے ہیں، نائب فاعل کا۔ فعل کے واحد تثنیہ اور جمع لانے میں نائب فاعل کا حکم فاعل کی طرح ہے، یعنی جو حکم فاعل کا ہے ویسا ہی آپ کو نائب فاعل میں ملے گا، ٹھیک ہے۔ یعنی اگر نائب فاعل جو ہے، یعنی جو آبجیکٹ در حقیقت ہے، وہ اگر واحد ہے تو اس کے لیے ہم واحد ہی فعل لائیں گے۔ نیچے دیکھیے، الرجلو ہے، ضریب الرجل، آدمی پیٹا گیا، کس نے پیٹا یہ نہیں پتا، تو یہ الرجل نائب فاعل ہے، یہ واحد ہے تو اس کے لیے ہم واحد ہی لائیں گے، ضریبہ لائیں گے، ضریب الرجل۔ الرجلانی تثنیہ ہے، دو آدمی پیٹے گئے، ٹھیک ہے، تو اس کے لیے ہم کیا لائیں گے، جسٹ ایک منٹ، ہاں نہیں، یہ والا قاعدہ آپ دیکھ رہے ہیں، جب فاعل اس میں ظاہر ہو تو فعل ہمیشہ مفرد آئے گا، ٹھیک ہے، جب فاعل اس میں ظاہر ہو تو فعل ہمیشہ مفرد آئے گا۔ یہی حکم اس میں بھی ہے، جب نائب فاعل اس میں ظاہر ہو، یعنی ضریب الرجل میں آدمی پیٹا گیا، تو یہ الرجل کیا ہے، اس میں ظاہر ہے، ٹھیک ہے، تو فعل جو ہوگا وہ واحد آئے گا، ٹھیک ہے۔ اب چاہے نائب فاعل ایک ہو یا دو ہو یا پھر جمع ہو، تینوں کنڈیشن میں جب اس میں ظاہر آ گیا تو اس کے لیے جو فعل ہوگا، فعل مجہول ہوگا، وہ آپ کو واحد ہی آئے گا۔ تینوں میں دیکھ لیں، ضریبہ ضریبہ ضریبہ، واحد میں بھی، تثنیہ میں بھی اور جمع میں بھی، ٹھیک ہے۔ دوسرا والا جو اگزامپل ہے ضمیر لوٹانے والی، الرجل ضریبہ، آدمی پیٹا گیا، ٹھیک ہے، تو ضریبہ کے اندر جو ہوا ضمیر ہے یہ لوٹ رہی ہے کس کی طرف، الرجل کی طرف، ٹھیک ہے، واحد ضمیر واحد نون کی طرف لوٹ رہی ہے، ٹھیک ہے، تو واحد کے لیے واحد لائیں گے جیسا کہ فاعل میں ہم کیا، اور ضریبہ کے اندر جو الف تثنیہ ہے، جو ضمیر ہے، تثنیہ کی جو ضمیر ہے یہ لوٹ رہی ہے دو کی طرف، الرجلانی، ٹھیک ہے، تو تثنیہ کے لیے تثنیہ لائیں گے، ضریبہ لایا، اور الرجال ضریبو، اس میں جو واو جمع ہے، جمع کی جو ضمیر ہے، اس کا جو اینٹیسیڈنٹ ہے وہ آپ کو الرجال جمع ہے، جمع کی طرف لوٹنے والی ضمیر جمع ہے، تو جمع کے لیے جمع لائیں گے۔ ایسے ہی اس کی جو ضمیر ہے ضریبو کے اندر یہ لوٹ رہی ہے جمع مکسر کی طرف، تو پھر فعل کو جمع مذکر یا پھر جمع مؤنث دونوں لانے میں اختیار ہے، آپ چاہیں تو ضریبو لائیں، آپ چاہیں تو ضریبت لائیں، ایک دم سیم آپ فاعل والا ٹاپک کو پڑھیں گے اور اس کو پڑھیں گے تو آپ کو بالکل سیم ملے گا، کیونکہ پہلے ہی کہہ دیا کہ ان دونوں کا حکم جو ہے سیم ہے۔ جی یہاں دیکھیں قاعدہ، فعل کے واحد تثنیہ اور جمع لانے میں نائب فاعل کا حکم فاعل کی طرح ہے، تو آپ دونوں کو پڑھیں، ریویژن کریں، انشاءاللہ ایک دم کلیئر ہو جائے گا۔ اس کے بعد ہے مبتدا، مبتدا تو جانتے ہیں، سبجیکٹ کہتے ہیں اس کو، مبتدا اینڈ خبر۔ مبتدا جملہ اسمیہ کا پہلا جز ہے، جز یعنی حصہ، پارٹ،
मुब्तदा जुमला इस्मिया का पहला जुज है जिससे बात शुरू की जाती है, जिससे बात शुरू की जाती है। जब आप मुब्तदा ही को तर्जमा करेंगे ना, मुब्तदा, तो इसी का तर्जमा हो रहा इब्तिदा किया हुआ, ठीक है, या फिर इब्तिदा करने वाला। मुब्तदा के माना होते हैं जिससे इब्तिदा की जाए, ठीक है। तो किसी सेंटेंस में जो मुब्तदा और खबर होता है, तो जब आप तर्जमा करते हैं मुब्तदा और खबर में, तो पहले मुब्तदा का तर्जमा करते हैं, फिर खबर का तर्जमा करते हैं, ठीक है। यानी बात की जो शुरुआत होती है वो मुब्तदा से होती है। मुब्तदा की तारीफ क्या है? जुमला इस्मिया का यानी नॉमिनल सेंटेंस का पहला जुज है। मुब्तदा जुमला इस्मिया का पहला जुज है जिससे बात शुरू की जाती है, ठीक है, और जिसके बारे में कोई इत्तिला, इत्तिला यानी इंफॉर्मेशन, कोई खबर दी जाती है, ठीक है, उसे क्या कहते हैं? खबर कहते हैं। जैसे नसीमुन नाइमुन, नसीमुन नाइमुन, नसीम सोया हुआ है। नसीम मुब्तदा, नाइम खबर। जैसे नसीमुन नाइमुन, नसीम सोया हुआ है, ये तर्जमा हो रहा है, ठीक है। इसमें यानी इस सेंटेंस में नसीमुन नाइमुन में नसीमुन क्या है? मुब्तदा है। क्यों? क्योंकि इसी से बात शुरू की जा रही है। नसीम, उसके बाद कह रहे हैं सोया हुआ है, नसीम के बारे में इत्तिला दे रहे हैं, ठीक है। नसीमुन नाइमुन में नसीम जो है मुब्तदा है। क्यों? क्योंकि उससे बात शुरू की गई है, उससे बात शुरू की गई है, और उसके बारे में यानी नसीम के बारे में सोए हुए होने की खबर दी गई है। तो नाइमुन क्या हो गया? नाइमुन हो गया खबर यानी प्रेडिकेट, ठीक है। नाइमुन लफ्ज के जरिए से नसीम के बारे में खबर दी जा रही है कि वो सोया हुआ है, तो नाइमुन क्या हो जाएगा? खबर हो जाएगा। आगे कह रहे हैं मुब्तदा को मुस्नद इलय भी कहते हैं। ये बातें भी आ चुकी हैं। मुब्तदा को मुस्नद इलय भी कहते हैं, ठीक है। मुस्नद इलय और मुस्नद एक टर्म है। जिस तरह से मुजाफ और मुजाफ इलय एक टर्म है, ऐसे ही मौसूफ एंड सिफत एक टर्म है, ठीक है। तो मुब्तदा और मुस्नद इलय को समझ लें, मुस्नद इलय और मुस्नद को समझ लें। यानी मुब्तदा और खबर वाला जो स्ट्रक्चर है, जो तरकीब है, उसमें जो मुब्तदा है यानी फर्स्ट पार्ट है, जो पहला जुज है जुमले का, ठीक है, उसी को मुब्तदा भी कहते हैं, उसी का नाम मुस्नद इलैह भी है। और इसको हम अच्छी तरीके से समझा चुके हैं। जैसे मान लेते हैं अल कलम जदीदुन, कलम नया है, ठीक है। तो इसमें अल कलम मुब्तदा भी हो गया और जदीदुन खबर भी हो गया। साथ ही साथ कलम की तरफ नया होने की निस्बत कर रहे हैं, हम इस्नाद कर रहे हैं, जदीदुन की इस्नाद कर रहे हैं, तो कलम मुस्नद इलैह हो गया। और जिसके जरिए से यानी जिस लफ्ज के जरिए से हम इस्नाद कर रहे हैं उसे मुस्नद बिही या फिर सिंपली मुस्नद कहेंगे। ये हो गई मुब्तदा की तारीफ। आगे है खबर। खबर यानी प्रेडिकेट, जुमले का दूसरा पार्ट। खबर जुमला इस्मिया का, जुमला इस्मिया अच्छी तरीके से समझ लें, नॉमिनल सेंटेंस का फर्स्ट पार्ट को जुमला इस्मिया कहते हैं, एंड वर्बल सेंटेंस के फर्स्ट पार्ट को क्या कहते हैं? वर्बल सेंटेंस के फर्स्ट पार्ट को फेल कहते हैं, और नॉमिनल सेंटेंस के फर्स्ट पार्ट को इसम कहते हैं। और जिस सेंटेंस का पहला इसम नाउन होगा उस सेंटेंस को जुमला इस्मिया यानी नॉमिनल सेंटेंस कहेंगे, और जिस सेंटेंस का पहला जो हिस्सा होगा वो फेल होगा तो जुमला फेलिया यानी वर्बल सेंटेंस कहेंगे। खबर जुमला इस्मिया का यानी नॉमिनल सेंटेंस का दूसरा जुज है यानी सेकंड पार्ट है। खबर जुमला इस्मिया का दूसरा जुज है जिसके जरिए मुब्तदा के बारे में कोई इत्तला दी जाती है। खबर जुमला इस्मिया का दूसरा जुज है, दूसरा पार्ट है, दूसरा हिस्सा है, जिसके जरिए से यानी खबर के जरिए से, उस लफ्ज के जरिए से मुब्तदा के बारे में कोई इत्तला यानी इंफॉर्मेशन दी जाती है। ऊपर वाली मिसाल में जैसे नसीमुन नाइमुन जो ऊपर मिसाल गुजरी है, ऊपर वाली मिसाल में नाइमुन खबर है। ये जो देख रहे हैं आप नाइमुन नसीमुन नाइमुन, तो नाइमुन खबर है। नाइमुन क्या है?
خبر ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کے ذریعہ نسیم کے بارے میں سوئے ہوئے ہونے کی خبر دی گئی ہے، انفارمیشن دیا گیا ہے. ٹھیک ہے. خبر کو مسند بھی کہتے ہیں. خبر کو کیا کہتے ہیں؟ مسند بھی کہتے ہیں. جیسا میں نے ابھی بتایا القلم جدید، تو القلم مبتدا ہوا اور جدید خبر ہوئی، تو مبتدا کو مسند الیہ کہتے ہیں اور خبر کو مسند کہتے ہیں. ایسے ہی اس ایگزامپل میں دیکھ لیں، نسیم النائم، نسیم مبتدا بھی ہے اور مسند الیہ بھی ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ مبتدا ہی کا دوسرا نام مسند الیہ ہے، اور نائم خبر بھی ہے اور خبر ہی کو مسند بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے. آگے ہے لاسٹ قاعدہ جو ہے، مبتدا اور خبر کا عامل. مبتدا اور خبر کا عامل، عامل یعنی عمل کرنے والا، عامل معنوی ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ مبتدا اور خبر کا عامل یعنی اس میں عمل کرنے والا، اس پر جو حرکت آ رہی ہے کس کی وجہ سے آ رہی ہے. ٹھیک ہے، تو اسی کو کہیں گے. حرکت جس کی وجہ سے آتا ہے اس کو عامل کہتے ہیں. عامل بھی گزر چکا ہے. مبتدا اور خبر کا جو عامل ہوتا ہے عامل معنوی ہوتا ہے. یہ عامل معنوی کیا ہے؟ ایک تو عامل ہوتا ہے لفظی، جو لفظوں میں دکھ رہا ہو. ٹھیک ہے، جیسے جاء عمر، عمر آیا. ٹھیک ہے، تو جاء کی وجہ سے عمر کے اوپر پیش ہے، تو جاء عمر کا کیا ہو گیا؟ عامل ہو گیا. رأیت عمر، رأیت کی وجہ سے عمر پہ زبر آیا، تو رأیت عمر کا کیا ہو گیا؟ عامل ہو گیا. ٹھیک ہے، تو یہ جو جاء اور رأیت ہے یہ لفظوں میں لکھا ہوا ہے کہ نہیں؟ ریٹن ہے کہ نہیں؟ ریٹن ہے، لفظوں میں لکھا ہوا ہے. تو اسے کیا کہیں گے؟ اس عامل کو عامل لفظی کہیں گے. عامل لفظی کہیں گے. لیکن آپ یہ غور کریں، نسیم النائم، یہ جو مبتدا خبر والا جو اسٹرکچر ہے، جو ترکیب ہے، اس میں اس کا عامل کون ہے؟ مبتدا کو رفع دینے والا، اور ایسے ہی خبر کو رفع دینے والا عامل کون ہے؟ لفظوں میں آپ دکھا دیں، نہیں دکھا سکتے. ٹھیک ہے، کیونکہ اس کا عامل جو ہے لفظی نہیں ہے، معنوی ہے. معنوی ہے یعنی مانا ہوا ہے، میننگ میں ہے. ٹھیک ہے، مرادی ہے، جس کو مراد لیا گیا ہے. اور اس میں نحویوں کا کافی لمبا چوڑا اختلاف ہے. ٹھیک ہے، لیکن جو مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے جو اس کے عامل کو مانا ہے وہ معنوی مانا ہے، یعنی لفظی کا الٹا معنوی ہوتا ہے. مبتدا اور خبر کا عامل یعنی جس کی وجہ سے مبتدا اور خبر پہ رفع یعنی پیش آ رہا ہے، چاہے ایک پیش چاہے دو پیش، یہ الگ مسئلہ ہے. مبتدا اور خبر کا عامل جو ہے، ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے مبتدا اور خبر پہ رفع آ رہا ہے، عامل معنوی ہوتا ہے. وہی دونوں کو رفع دیتا ہے. وہی کیا کرتا ہے؟ مبتدا اور خبر کو رفع دیتا ہے. جی بتائیں، کوئی سوال ہو تو پوچھیں. مبتدا خبر تو کافی کئی بار آ چکا ہے، اس میں پریشانی بالکل نہیں ہوگی. اگر آپ کو نائب فائل میں کوئی پریشانی ہے تو بتائیں. جی صادق بھائی بتائیں. عمران بھائی، ملتزم بھائی، اور کوئی سوال یا پھر ریپیٹ کرنے کی ضرورت ہو تو بتائیں. جی بولیے. جی حسان صاحب. ہاں، یہ جو نئے نیو ورڈ آتے ہیں، نیو ہوں ورڈ یاد نہیں رہتے ہیں. مطلب ان کو جیسے اپن اس ٹائم پہ جب آپ پڑھاتے ہیں جب تو سمجھ میں آ جاتا ہے،
لیکن جی بعد میں کیا ہے کہ بھول جاتے ہیں تھوڑے، جیسے آپ کو پتا ہے نا کہ ہاں کو بار بار پڑھنا، تو جب پڑھتے ہیں نہیں دوسری ہاں، بار تیسری بار یا تھوڑی دیر مطلب آج پڑھا ہے وہ کل پڑھتے ہیں تو بھول جاتے ہیں، نیا اچھا نیا ورڈ نیو ورڈ آتے ہیں نہیں تو بھول اچھا، جاتے ہیں، جیسے اس میں تو ابھی تو فی الحال نیو ورڈ آ نہیں رہا، اردو ہی ہے، اور مفعول بھی ایک اردو ٹرم تو ہے آیا ہے۔ لیکن اس کو ہاں یہ بھی کہتے ہیں، تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ وہ جو نیا ورڈ آتا ہے نہیں وہ ہوں، اس کو بھول جاتے ہیں پھر کہ اس کو یہ بھی کہتے ہیں۔ اچھا، نہیں تو انشاءاللہ ویسا لگتا ہے کہ بھول جاتے ہیں، حقیقت ایسا نہیں ہے، انسان کو لگنا اچھا اور ہے، لیکن ریئلٹی یہ نہیں ہے کہ کمپلیٹلی ذہن سے نکل جائے گا، آپ کو وقت پہ ٹائم پہ وہ کبھی نہ کبھی کام دے گا انشاءاللہ، لگنا کام اور ہے اور حقیقت میں بھول جانا اور ہے، ٹھیک ہے۔ نہیں، جیسے آپ یہ جیسے پڑھا ہے آپ نے کیا، ہوں اور وہ جو ساؤنڈ کا وہ جو لیسن ہے نہیں اگر پھر سے ہوں جیسے ڈال دیتے ہیں اور پھر سے اگر وہ ریپیٹ وہ چالو کر لیتے ہیں تو ہوں، اس میں کیا تھوڑا پھر سے ذہن میں آ جاتا ہے کہ ہاں یہ سمجھایا تھا۔ ٹھیک، نہیں تو ٹھیک ہے، ضرورت پڑے گا تو انشاءاللہ ریویژن بھی رکھیں گے ہفتہ ہاں میں نہیں، ایک آدھ دن۔ لیسن بھی اگر جیسے یہ لیسن کا بہت ایڈوانٹیج ہو رہا ہے کہ مطلب جیسے اگر لیسن بھی اپن نے چالو کر لیا نہیں دن میں تو وہ بھی مطلب اس سے یہ جو شبدوں میں جو اپن بھول جاتے ہیں وہ ہاں، واپس نئے ہو جاتے تو ان کو سمجھ میں آ جاتا ہے کہ ہاں یہ بات بتائی تھی وہاں پہ سمجھایا تھا جی اس جی کے بارے میں۔ جی انشاءاللہ، ٹھیک ہے ٹھیک ہے تو تو یہ ٹھیک ہے نا، آگے چلیں، ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے، آگے بڑھو، اس ایک لیے کہ آیت اس میں نمبر تو آگے والا مبتدا پڑھو۔ خبر تھا اور کچھ تھا نہیں، نائب ہاں فعل تو نیو میں نے بتائیے۔ بتایا، اکل الخبزہ ہوتا اگر فعل معروف ہوتا تو، اور اسی کو اکلا کو ہم نے اکیلا بنا دیا جس کا فاعل نہ تو لفظوں میں ہوتا نہ تو ذہنوں میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کے بعد جو لفظ آئے گا وہ کیا ہوگا، وہ در حقیقت مفعول بھی ہوتا ہے لیکن اس کو نائب فاعل بنا دیا جاتا ہے، اور نائب فاعل کا حکم وہی ہے جو فاعل کا ہے، یعنی فاعل پہ رفع تو نائب فاعل پہ بھی رفع، اور نائب فاعل کو کیا کہتے ہیں، مفعول ما لم یسمى فاعلہ، مفعول یعنی مفعول آبجیکٹ، ما لم یسمى نہیں دیا گیا ہے نام، فاعلہ جس کے فاعل کا، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے ایک قاعدہ اسی کا بچ رہا تھا، خیر، قاعدہ مبتدا اکثر، اچھا، اس میں جو ہوم ورک ہے نا بس آپ کو پڑھنا ہی پڑھنا ہے، اور کیا اس میں ہوم ورک دے سکتے ہیں، یہ تو آپ کو تمرینات کی کتاب نہیں ہے نا، اس کو پڑھنا ہے اور جو سمجھ میں نہیں آیا نہیں آئے وہ پڑھنا ہی اسے، ہوم ورک ہے۔ ہاں پڑھنا ہی ہوم ورک ہے، اور جو سمجھ میں نہیں آئے آپ پرسنلی بھی پوچھ سکتے ہیں، ٹھیک بس یہی ہوم ورک ہے، اور تو ٹھیک ہمیں نہیں لگتا ہے چونکہ، جیسے ہاں یہ نیا نیا ہے نہیں اس لیے وہ تھوڑا سا مطلب ایسے ڈائریکٹ ایک دم سمجھ میں کم آتا ہے۔ ہاں آئے گا انشاءاللہ، قاعدہ مبتدا اکثر معرفہ اور خبر اکثر نکرہ ہوتی ہے، یہ جو مبتدا خبر ترکیب دیکھا سمجھیں، مبتدا اور خبر والا جو اسٹرکچر دیکھا سبجیکٹ اینڈ پریڈیکیٹ والا، اس میں جو مبتدا ہوتا ہے جس سے بات کی ابتدا کی جاتی ہے، جو پہلے ہوتا ہے پہلا حصہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اکثر، اکثر ہمیشہ نہیں، اکثر معرفہ، مبتدا اکثر کیا ہوتا ہے، معرفہ یعنی پراپر نون ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور خبر جو ہوتا ہے جو لاسٹ پارٹ ہے پریڈیکیٹ پارٹ ہے وہ اکثر اکثر کیا ہوتی ہے، نکیرہ ہوتی ہے یعنی کامن نون، ٹھیک ہے، جیسے اوپر والی مثال میں نسیم معرفہ ہے، نسیم نائم، نسیم سویا ہوا ہے، نسیم مبتدا اور نائم خبر، تو نسیم کیا ہے، معرفہ ہے، کامن نون ہے یا پراپر نون ہے، نسیم معرفہ ہے، ٹھیک ہے، اور نائم جو ہے نکرہ ہے، کامن نون ہے، نائم نکرہ ہے، یہ ہو گیا آپ کو 13واں سبق۔ 14واں سبق بہت چھوٹا لیسن ہے اور یہ بھی بالکل آسان ہے، بس تھوڑا سا توجہ سے سنیں گے، اور بس یہی ہے کہ سمجھ میں نہ آئے تو آپ پرسنلی بھی پوچھ سکتے ہیں، آپ اسکرین شاٹ لے کر کے پوچھ سکتے ہیں، آپ کسی بھی طریقے سے پوچھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ حروف مشبہ بالفعل، حروف مشبہ بالفعل یہ سب مرفوعات کی قسموں میں سے ہے، مرفوعات کے ٹائپ سے ہیں، ٹھیک ہے، حروف حرف کی جمع ہے، مشبہ کے معنی ہوتے سیملر، کسی کے سیملر ہونا، بالفعل
बाकी माने साथ या फिर के, ठीक है। हरूफ मुशब्बह बिल फेल, ऐसे हरूफ जो फेल के मुशाबे हों, जो फेल के मुशाबे हों, सिमिलर हो, ठीक है। ये 6 हैं हरूफ मुशब्बह बिल फेल। कितने हैं? 6 हैं। क्या क्या है? इन्ना, अन्ना, कअन्ना, लैता, लाकिन्ना और लअल्ला। कितना हो गया? 6। इन्ना 1 हो गया, अन्ना 2 हो गया, कअन्ना 3 हो गया, लैता 4 हो गया, लाकिन्ना 5 हो गया और लअल्ला 6 हो गया, ठीक है। ये हरूफ जुमला इस्मिया खबरिया पर दाखिल होते हैं। अब इन हरूफ के बारे में बता रहे हैं, इनका इस्तेमाल बता रहे हैं कि ये हरूफ का इस्तेमाल कहाँ होता है, कैसे होता है। ये हरूफ, ये हरूफ, ये नहीं, ये 6 हरूफ जो हैं, इन्ना है, अन्ना है, कान्ना है, लैता है, लाकिन्ना है और लअल्ला है, ये कहाँ दाखिल होते हैं? ये हरूफ जुमला इस्मिया खबरिया पर दाखिल होते हैं। ये हरूफ यानी ये 6 हरूफ। जुमला इस्मिया खबरिया किसे कहते हैं, इसे मैं समझा चुका हूँ। जुमला इस्मिया खबरिया उसे कहेंगे जिस सेंटेंस का पहला पहला जुज यानी पहला हिस्सा क्या हो, इसम हो, तो उस सेंटेंस को क्या कहेंगे? इस्मिया, जुमला इस्मिया कहेंगे, ठीक है। जिस जुमले का पहला जुज इसम हो तो उसको जुमला इस्मिया कहेंगे। और उसी सेंटेंस से अगर आपको कोई इंफॉर्मेशन, कोई इत्तिला, कोई खबर मिल रही है तो खबरिया कहेंगे। तो जुमला इस्मिया खबरिया समझ में आ गई, ठीक है। तो ये जो इन्ना, अन्ना का, अन्ना, लैता, लाकिन्ना, लअल्ला 6 हरूफ हैं जिसे हरूफ मुशब्बह बिल फेल कहते हैं, जुमला इस्मिया खबरिया पर दाखिल होते हैं, यानी जुमला इस्मिया खबरिया के शुरू में लगते हैं, दाखिल होते हैं यानी वहां पे इस्तेमाल होते हैं, दाखिल होते हैं। और उसके बाद फिर क्या करते हैं वो देखें। और मुब्तदा को अपना इस्म, मुब्तदा को अपना इस्म और खबर को अपनी खबर बना लेते हैं, ठीक है। और मुब्तदा को अपना इस्म और खबर को अपनी खबर बना लेते हैं। उसके बाद एक और लिख रहा है, और इस्म को नसब यानी जबर और खबर को रफा यानी पेश देते हैं, ठीक है। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, बस छोटा सा लेसन है, तुरंत हो जाएगा। हरूफ मुशब्बा बिल फेल, ऐसे हरूफ जो फेल के मुशाबे हों, 6 हैं। इन्ना, अन्ना, कअन्ना, लैता, लाकिन्ना और लअल्ला। ये हरूफ जुमला इस्मिया खबरिया पर दाखिल होते हैं, यानी ऐसा जुमला जिसका पहला जुज इस्म हो और उस जुमले से हमें खबर मिल रही हो, उस जुमला को जुमला इस्मिया खबरिया कहेंगे। उसी जुमला पर ये 6 हरूफ में से कोई एक हरूफ आप ऐड कर सकते हैं, ठीक है। और मुब्तदा को अपना इस्म और खबर को अपनी खबर बना लेते हैं, ये बातें आगे समझ में आएगी। और इस्म को नसब यानी जबर दे देते हैं और खबर को रफा दे देते हैं। अब आगे देखें, जैसे एग्जाम्पल है ये सब। इन्नल्लाह अलीमुन, इन्नल्लाह अलीमुन, तर्जमा इसका है बेशक अल्लाह जल्ल शानुहु जानने वाला है, अलीमुन बहुत जानने वाला है, ठीक है, मुबालगे का सीगा है। तो ये जो इन्ना को हटा करके देखिए, इन्ना को मैं ड्रैंग कर दिया, ठीक है। इन्ना अगर ना होता इस सेंटेंस में, ठीक है, तो क्या होता? मुब्तदा खबर वाली तरकीब हो जाती, अल्लाहु अलीमुन होता, लफ्ज अल्लाह पे भी पेश यानी रफा होता और अलीमुन पे भी रफा होता। अल्लाहु अलीमुन, तर्जमा क्या होगा? अल्लाह बहुत जानने वाला है, ठीक है। उसके शुरू में हमने हुरूफ मुशब्बा बिल फेल में से इन्ना को ले आए, ठीक है। तो मुब्तदा खबर में जो 2 पार्ट होता है ना, उसके पहले पार्ट को इन्ना अपना क्या बना लेता है? इसम बना लेता है। इन्ना अपने अपना इसम बना लेता है। और जो दूसरा पार्ट था यानी खबर वाला जो हिस्सा था, उसको इन्ना अपनी खबर बना लेता है। जिस तरह से मुब्तदा की खबर होती है, ठीक है, मुब्तदा पहले होता है, उसके बाद खबर होता है मुब्तदा का, ठीक है। तो इन्ना, अन्ना का, अन्ना, लैता, लाकिन्ना, लअल्ला के बाद 2 हिस्सा होगा, 2 पार्ट होगा।
پہلا پارٹ جو ہوگا انا کا اسم ہوگا اور دوسرا پارٹ جو ہوگا یہ انا کی خبر ہوگی. ٹھیک ہے. تو اب دیکھیں پہلے اللہ علیم تھا، اللہ بہت جاننے والا ہے، اس کے شروع میں یعنی اللہ علیم کے شروع میں انا لگا دیا. تو انا لگانے سے کیا ہوا؟ لفظ اللہ پہ رفع یعنی پیش کے بجائے اب نصب یعنی زبر آ گیا. ٹھیک ہے، یعنی زبر آ گیا. ٹھیک ہے. اور پہلے کیا تھا؟ انا لگانے سے پہلے لفظ اللہ مبتدا تھا، تو لفظ اللہ کو انا نے کیا بنا لیا؟ اپنا اسم بنا لیا. ٹھیک ہے. اور علیم پہلے بھی خبر تھا، لیکن اب جو ہو گیا انا کی خبر ہو گیا، مبتدا کی خبر نہیں رہا، انا کی خبر بن گیا علیم. ٹھیک ہے. اس کے بعد پھر کیا کہہ رہے ہیں کہ اسم کو، انا کا جو اسم ہوتا ہے وہ نصب ہوتا ہے. تو لفظ اللہ پہ دیکھیں نصب ہے کہ نہیں ہے؟ نصب ہے یعنی زبر ہے. اور انا کی جو خبر ہوتی ہے وہ رفع ہوتی ہے. تو علیم پہ رفع ہے کہ نہیں ہے؟ ایسے ہی دوسرا اگزامپل ہے علمت ان الرجل قائم. یہ جو انا ہے، انا ٹھیک ہے، یہ الرجل نائم پہ داخل ہوا ہے. الرجل نائم جس طرح سے نسیم نائم تھا مبتدا خبر، ویسے ہی الرجل نائم مبتدا خبر تھا، اس کے شروع میں انا لگا. تو انا نے مبتدا یعنی الرجل کو اپنا اسم بنا لیا، اور نائم کو جو پہلے بھی خبر تھا، مبتدا کی خبر تھا، اس کو اپنی خبر بنا لیا. ٹھیک ہے. اور انا کا جو اسم ہوتا ہے جو پہلے آتا ہے وہ نصب ہوتا ہے، اس کی حالت نسبی ہوتی ہے، اور انا کی جو خبر ہوتی ہے اس پہ رفع ہوتا ہے. یہی بتانا مقصود ہے. ایسے ہی سبھی ایگزامپل میں ایک دم سیم ہے. کأن زیدن قائم، سبھی مبتدا اور خبر پہ داخل ہو رہی ہے، جو انا کأن لیت لکن لنا ہے. ٹھیک ہے. پہلے کیا تھا؟ زیدن اسدن تھا. زیدن اسدن یعنی زید شیر ہے، اسد کے معنی شیر. زیدن اسدن زید شیر ہے. لیکن جب کأن لگ گیا تو کأن نے مبتدا کو اپنا اسم بنا لیا اور خبر کو اپنی خبر بنا لیا. خبر کو خبر بنا لیا، یعنی پہلے مبتدا کی خبر تھی، اب اپنا خبر بنا. تو کأن زیدن قائم، ہم جانتے ہیں کہ ان کان لیت لکن لعل کا جو اسم ہوتا ہے جو پہلے آتا ہے وہ نصب ہوتا ہے، اور جو بعد میں آتا ہے وہ رفع ہوتا ہے، اور بعد میں جو آتا ہے اس کی خبر ہوتی ہے. اس کے بعد ہے ایسے ہی لیتا میں آ جائیں. لیت الشباب راجع، کاش کے جوانی لوٹ آتی. ٹھیک ہے. تو الشباب راجع، جوانی لوٹ رہی ہے، یہ ہے ہوتا ہے مبتدا خبر، تو اسی کے شروع میں لیتا لگا دیا. تو اب لیتا نے الشبابہ کو، الشبابہ مبتدا کو اپنا اسم بنا لیا اور راجعون کو خبر بنا لیا. اور لیتا لاکن لعل ان سب کے اسم پہ کیا ہوتا ہے؟ نصب ہوتا ہے، اور ان کی خبر پہ رفع ہوتا ہے. ایک دم سیم وے. الاستاذ صفوق، نبی زبر ہے ٹھیک ہے لاکنہ کی وجہ سے، لیکن مبتدا خبر تھا کیا ہوتا ہے؟ الاستاذ شفیق، استاذ مہربان ہے. ٹھیک ہے. اس کے شروع میں لاکنہ لگا دیا، لاکنہ نے الاستاذ کو اپنا اسم بنایا، شفیق کو اپنی خبر بنایا. اور جو حروف مشبہ بالفعل کا جو اسم ہوتا ہے وہ نصب ہوتا ہے، اور جو خبر ہوتا ہے وہ رفع ہوتا ہے. لیکن الاستاذ شفیق، لیکن استاذ مہربان ہیں. اس کے بعد ہے المسافر قادم. پہلے تھا المسافر قادم، مسافر آنے والا ہے یا پھر آ رہا ہے، مبتدا خبر کی ترکیب تھی. اس کے شروع میں لعل لگا دیا، تو لعل نے مبتدا یعنی مسافر کو اپنا اسم بنا لیا، اور قادم خبر کو اپنی خبر بنا لیا. اور ان حروف مشبہ بالفعل کا جو اسم ہوتا ہے وہ نصب ہوتا ہے، اور جو اس کی خبر ہوتی ہے وہ رفع ہوتی ہے. لعل المسافر قادم، شاید کہ مسافر شاید کہ مسافر آ رہا ہوگا. لعل کے معنی ہوتا ہے شاید، شاید کہ، یا آپ صرف میں بھی پڑھیں گے. ٹھیک ہے. یہ بہت آسان تھا، کچھ بھی نہیں تھا، مبتدا خبر پہ داخل کر دینا ہے، اور مبتدا کو نصب دے دینا ہے اور خبر کو رفع دے دینا، کیونکہ حروف مشبہ بالفعل مبتدا اور خبر کے شروع میں ایڈ ہوتا ہے، اور مبتدا کو اپنا اسم بناتا ہے، اور خبر کو اپنا رفع کیا کہتے ہیں، خبر کو اپنی خبر بناتا ہے. اور ان حروف کا جو اسم ہوتا ہے اس پہ نصب، اور ان کا جو خبر ہوتا ہے اس پہ
کیا ہوتا ہے کہ رفع ہوتا ہے. جی بولیے, جی بولیے. ہاں یہ آپ نے جیسے یہ جو انا لگایا، ہم، پہلے انا لگایا، انا ہم، ان اللہ علیم، علیمون. ہاں علیم، ہم، تو یہ جب انا لگاتے نہیں ہے اس ٹائم پہ تو آپ نے اس کا ہم، معنی بتا دیا، اور لیکن انا ہاں لگایا جب اس کا معنی کیسا ہوگا ان یہ ان جو ہاں تاکید کا معنی دے گا. پہلے تو کیا اللہ علیم, اللہ بہت جاننے والا ہے, ٹھیک ہے. اب ہاں جب ہاں، ان لگ گیا تو ان امفیسس کا میننگ دے رہا ہے, بے شک اللہ بہت جاننے والا ہے. اچھا بے شک سب ہاں دعائے گا. ہاں. اچھا اس میں دوسرے میں دوسرے میں علم تو کے معنی ہوتا ہے میں نے جانا, میں یہ بات جانا, مجھے معلوم ہوئی, ٹھیک ہے. اچھا انا کے معنی ٹھیک، کے, انا کے معنی ہاں کے, ٹھیک ہے. مجھے ٹھیک ہے، کیا معلوم ہوا, آئی نو دیٹ, ہاں ٹھیک ہے. اس ٹھیک کے ٹھیک ہے، بعد کأن زیدن, کأن کے معنی ہوتا ہے گویا کے, ٹھیک ہے. اور لیتا کے معنی ہاں ہوتے ہیں کاش, لیتا کے معنی ہوتے ہیں ہاں کاش. اس کے بعد بس، لاکنہ کے معنی ہوتا ہے لیکن, اور لعل کے معنی شاید کے. ٹھیک ہے آگے سمجھے، بس دو ٹھیک ہے، ڈیفینیشن بچ رہا ہے, ٹھیک آسان ہے ہے یہ بھی, شکریہ. دھیان سے سنیں گے. ما اور لا مشابہ بلیسا, ما اور لا, ٹھیک ہے, جو لیسا کے مشابہ ہو, لیسا کے سیملر ہو, ٹھیک ہے. یہ کیا کرتا ہے, اس کا بھی ایک دم سیم اسی طرح کا معاملہ ہے. ما اور لا مشابہ بلیسا, ویسی ما اور لا جو لیسا کے مشابہ ہو, اسم کو رفع, اسم کو کیا دیتا ہے رفع, یعنی اس کا الٹا, حروف مشبہ بالفعل کا الٹا. حروف مشبہ بالفعل کا جو اسم تھا نصب تھا, اور خبر تھا رفع. اس میں کیا ہے, ہوں، ما اور لا مشابہ بلیسا کا جو اس میں اسم ہے رفع ہو، رفع ہے, اور خبر نصب ہے. سمجھ ٹھیک گئے ہے نا الٹا. جی ٹھیک ہے، جیسے ما زید قائمن, ما زید قائمن, زید کھڑا نہیں ہے, یہ تو ہو گیا ترجمہ. تو ما جو ہے یہ مشابہ بلیسا ہے, لیسا کے مشابہ ہے, ٹھیک ہے. زیدن اس کا اسم ہے, اور قائمن ما کا خبر ہے, ٹھیک ہے. تو اس کا اسم جو ہوتا ہے اس کا الٹا ہوتا ہے, حروف مشبہ بالفعل کے اسم سے الٹا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اس پہ رفع ہوگا, زید ہو گیا ماں کا اسم, اور قائمن ماں کی خبر ہو گئی, ٹھیک ہے. اور اس ماں مشابہ بلیسا کا جو اسم ہوتا ہے رفع ہوتا ہے اس پہ, اور اس کی خبر پہ نصب ہوتا ہے, ٹھیک ہے. دوسرا ہے لا رجل افضل منکا, ٹھیک ہے. اس منکا سے یہاں پہ کوئی لینا دینا نہیں ہے, یہ ایک سینٹینس میں ہے. لا رجل افضل منکا, آپ سے بہتر کوئی شخص نہیں ہے, یہ ہو گیا ترجمہ. لا, یہ جو لا ہے یہ مشابہ بلیسا ہے, لیسا کے مشابہ ہے, ٹھیک ہے. اس کا اسم جو ہے رجلن ہے, اور اس کی جو خبر ہے وہ افضلہ ہے, ٹھیک ہے. اس کی جو خبر ہے وہ افضلہ ہے. اس کا اسم کیا ہوتا ہے رفع ہوتا ہے, اور اس کی جو خبر ہوتی ہے نصب ہوتا ہے, ٹھیک ہے. لا رجل افضلہ, یہ دونوں سمجھ میں آ گیا. رجل پہ رفع ہے کیونکہ یہ لا کا اسم ہے, اور افضلہ پہ زبر ہے, نصب ہے کیونکہ یہ لا کی خبر ہے, ٹھیک ہے. اس کا ترجمہ ہوگا آپ سے بہتر کوئی شخص نہیں ہے. یہ شعر یاد کر لیں. ان با انا کا انا لیتا لاکن لعل, ان با انا ہوگا, ٹھیک ہے. انا کے ساتھ ان با انا دو ہو گیا, کا انا تین ہو گیا, لیتا چار ہو گیا, لاکن پانچ ہو گیا, لعل چھ ہو گیا, ٹھیک ہے. یہ چھیوں کو تعارف کرایا, انٹروڈیوس کرایا. اب اس کے حکم بتا رہے ہیں. ناصب اسمند, ناصب اسمند, ناصب یعنی نصب دینے والے ہیں, کن کو, اسم کو. یہ جو ان بانا کانا لیتا لاکن لعل ہے اوپر گزرا جو, یہ اسم کو نصب دینے والے ہیں یعنی زبر دینے والے ہیں, ٹھیک ہے. ورافع در خبر, اور خبر میں رفع دینے والے ہیں, ٹھیک ہے. اوپر والے سارے اگزامپل کو دیکھ لیں. پہلا والا جو ہے کیا ہے, ناصب اسمند ہیں, اور دوسرا والا رافع خبر, رافع کے معنی رفع دینے والے یعنی پیش دینے والے. ضد ما او لا,
जिद्द माओला यानी माँ और ला का उल्टा। अभी आपने देखा माँ और ला का जो हुक्म है ये बिल्कुल उल्टा है हुरूफ मुशब्बा बिल फेल के। ठीक है, तो यही बता रहे हैं इन्ना बान्ना का अन्ना लैता लाकिन्ना जो लअल्ला जो है 6 इस्म हुरूफ मुशब्बा बिल फेल है। ये इस्म को क्या करते हैं, नसब देते हैं, जबर देते हैं अपनी इस्म बनाकर, और खबर को अपनी खबर बनाकर रफा देते हैं। जिद्द माउला माउला के क्या बोलते हैं मुखालिफ में, क्योंकि माउला का जो अमल है ये वो इसके बरअक्स है, उल्टा है। ठीक है, ये तो हो गया। लास्ट है लाए नफी जिन्स। लाए नफी जिन्स, वो ला जो जिन्स की नफी करता है, वो ला जो जिन्स की नफी करता है। वो ला है जो नकरा पर दाखिल होकर पूरी जिन्स की नफी करता है। इससे पहले ला जो आया वो मुशाबा बलई सा था, लेकिन ये बोले जो ला है नीचे लाए नफी जिन्स है, वो ला है लाए नफी जिन्स जो नकिरा पर दाखिल होकर पूरी जिन्स की नफी करता है। ठीक है, पूरी जिन्स की नफी करता है, इसका मतलब आगे बता रहे हैं, पहले इसको समझ लें। ये ला इसम को नसब, ये जो ला नफी जिन्स है इसम को क्या देते हैं, नसब यानी जबर, और खबर को क्या देते हैं, रफा यानी पेश। इसका हुक्म बता रहे हैं ला नफी जिन्स वो ला है जो नकरा पर दाखिल होकर पूरी जिन्स की नफी करता है। ये ला यानी ला नफी जिन्स की ला जो है इसम को नसब देता है, जबर देता है, और खबर को रफा यानी पेश देता है। ठीक है, जैसे ला रजुला काइमुन, ला रजुला काइमुन कोई भी आदमी खड़ा नहीं। ठीक है, कोई भी आदमी खड़ा नहीं है। तो ये जो जिन्स की नफी इसको समझाना मकसूद है। इससे पहले ला मुशाबह बलैसा जो था उसमें बोला अगर उसका इस्तेमाल करके हम कहेंगे कि कोई भी आदमी खड़ा नहीं है। ठीक है, ला रजुला काइमुन आदमी खड़ा नहीं है, मर्द खड़ा नहीं है। तो एक आदमी खड़ा नहीं है, हो सकता है दो खड़ा हो, तीन खड़ा हो, कई खड़ा हो, एक आदमी नहीं है। ठीक है, एक आदमी खड़ा नहीं है लेकिन दो खड़ा है, पांच खड़ा है। ठीक है, लेकिन जब कह दिया लाए नफी जिन्स का जब हम इस्तेमाल करेंगे तो एक भी नहीं खड़ा है, दो भी नहीं खड़ा है, और कई लोग भी नहीं खड़े हैं, बल्कि कोई भी खड़ा नहीं, पूरी कंप्लीटली नफी कर देता है। ये जो जिन्स की नफी यानी आदमी जिसका नाम होता है, मर्द जिसका नाम होता है, वो है ही नहीं। जहां पर की बात हो रही, कोई भी आदमी खड़ा नहीं है, कहीं पर किसी इलाके के बारे में बता रहे हैं, कोई भी आदमी खड़ा नहीं है, तो वहां पे कोई पॉसिबिलिटी अब नहीं रह जाती है कि कोई दूसरा आदमी खड़ा हो, कोई तीसरा आदमी, कोई थर्ड पर्सन, कोई फोर्थ पर्सन, या फिर दो आदमी खड़ा हो, पांच आदमी खड़ा हो। एक आदमी तो खड़ा नहीं है, पांच आदमी खड़ा है। ठीक है, वो पॉसिबिलिटी किसी और ला में रहता है, मुशाबे बलैसा में रहता है। लेकिन जब लाए नफी जिन्स आप इस्तेमाल कर लिया, गोया कि आप पूरी जिन्स की नफी कर रहे हैं कि नहीं, आदमी नाम जिसका होता है वो है ही नहीं है। नहीं कहते हैं एक भी बंदा नहीं दिख रहा है। ठीक है, वही है इसमें लाए दोनों नफ इस इसमें दोनों लाम में डिफरेंस भी बता सकते हैं क्या? वही तो कह एक रहे लाम, हैं। हाँ वही यही समझ में आ रहा मेरे को तो, कि ये जो शुरू वाला लाम है हम्म, इसमें ये मालूम पड़ता है कि एक नहीं है, ज्यादा हो सकते हैं, और दूसरे वाले लाम में ऐसा मालूम पड़ता है कि एक भी नहीं, कुछ कोई हाँ हाँ है ही नहीं। हाँ, ठीक है। पहले पहले वाले में जो है लईसा, देखिए लईसा भी निगेटिव का माना देता है, नफी का माना देता है, और ला हम्म। भी, ला जो मुशाबे ठीक है। लईसा के मुशाबे है, तो ठीक है। उसमें ठीक है। पॉसिबिलिटी और एहतमाल होता है। ठीक है, ठीक है। किसी ठीक। और चीज का ठीक है। होने का। लेकिन जब हम ठीक है। लाए ठीक है। नफी जिन्स इस्तेमाल कर लिया तो अब कोई हम्म। पॉसिबिलिटी हो ही नहीं सकता। यानी हो ही नहीं रजुल सकती। जिसको कहते हैं, रजुल हम्म, जिसको कहते हैं, मर्द नाम की कोई चीज ही नहीं है। नहीं है। ठीक है, पूरी तरीके बिल्कुल से कम, निगलेक्ट कर हाँ देता। पूरी तरीके से कंप्लीटली नफी, कोई पॉसिबिलिटी बाकी नहीं रह जाता है। ये ठीक हो है। गया आपको लाए नफी जिन्स के ठीक बारे है। में। अच्छा, बहुत बढ़िया। हो गया ना। लास्ट है नंबर 1 नीचे जो लिखा हुआ है, यानी फेरे नाकिस लईसा के जो माना है, अ, अगर वही माना मा और ला के हो तो मुशाबह बलैसा है, और उनका अमल वही है जो लईसा का है। कहाँ पे लगा हुआ था, हाँ मुशाबह बलैसा यहाँ पे लगा हुआ है, 1 नंबर हाशिया, मा और ला के बारे में। यानी फेल नाकिस, फेल नाकिस लईसा जो है आगे आएगा आपको,
लैसा जो है फेल नाकिस है, इनकम्प्लीट वर्ड है, ठीक है। यानी फेल नाकिस लैसा के जो माना है, लैसा के जो माना है, अगर वही माना माँ और ला के हो तो वो मुशाबे बलैसा होंगे और उनका अमल वही होगा जो लैसा का होगा। मुशाबे बलैसा होने का मतलब यही है। और नीचे तर्जमा दिया हुआ है दूसरे में, अन्ना का, इन्ना अन्ना के साथ यानी अन्ना भी, इन्ना अन्ना के साथ यानी अन्ना भी, ये इसका तर्जमा दिया हुआ है शायद शेर का। कहाँ पे लिखा हुआ है, एक नंबर तो चला गया, हाँ शेर के, शेर पे दिख रहा है, यहाँ पे 2 नंबर, यहाँ पे दिख रहा है ना, यही तर्जमा है, इन्ना अन्ना के साथ, पहले लाइन का ये वाला लाइन आप देख रहे हैं, इन्ना अन्ना के साथ यानी अन्ना भी, और अन्ना और लैता और लाकिन्ना और लाल्ला, ये 6 हुरूफ हैं, इसम को नसब देते हैं, ठीक है, जैसा कि हुरूफ मुशब्बा बिल में ऊपर गुजरा, और खबर को रफा देने वाले हैं। माँ और ला के बरअक्स, जिद्दे माओला जो लिखा हुआ है, माँ और ला के बिल्कुल उल्टा, ठीक है, क्योंकि माँ और ला क्या करता है, ये दोनों इसम को रफा और खबर को नसब देता है। जी, कोई सवाल हो तो पूछ लें 1-2 मिनट में। असल में बारिश हो रही है, इस वजह से मैं खुले में नहीं बैठा हुआ हूँ, थोड़ा बंद रूम में, बहुत डर डर के पढ़ा रहा था कि कहीं नेटवर्क प्रॉब्लम ना हो जाए, वरना मैं ऐसी जगह पढ़ाता हूँ जहाँ पे नेटवर्क प्रॉब्लम का कोई सवाल ही नहीं होता है आमतौर से। नहीं अच्छा, फिर भी आज अच्छा नेटवर्क अच्छा मिला। जी, नहीं बारिश बहुत ज्यादा हुई है आज। इधर भी हुई है, थोड़ी थोड़ी हुई है। ठीक है, तो 13-14 लेसन हुआ है, कल जो होना है वो है 15 अफ़ाल नाक़िसा, इनकम्प्लीट वर्ड। तो ये भी बिल्कुल आसान है, यहाँ तक कुछ कोई परेशानी नहीं होगी इंशाल्लाह। उसके बाद मंसूबात आ जाएगा, यानी ऑब्जेक्ट जो है जिसपे जबर आता है, कितने हैं, वो 12 हैं। उसके बाद फिर मफऊल लहू आ जाएगा, मफऊल की बहस आ जाएगी। तो इसमें ओवरऑल ज्यादा मुश्किल नहीं है, बस यही है कि आप रिवीजन करें, और जो समझ में ना नहीं आए तो आप स्क्रीनशॉट लेकर के भी पूछ सकते हैं, या फिर टेक्स्ट मैसेज करके भी पूछ सकते हैं। जहाँ तक होगा इंशाल्लाह हेल्प करेंगे, बताएंगे। ठीक है, ठीक है। जज़ाकल्लाहु खैरा।